बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है मेरे दोस्तों का। आज हम फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है दांतों के हवाले से एक बेहतरीन सी वीडियो लेकर आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर हुए। आज की वीडियो में हम दांतों के हवाले से एक बेहतरीन सा मंजन जो हर घर में होना ज़रूरी है, लाजमी है, तो वो आप दोस्तों के सामने रखेंगे। और कुछ ऐसे अमल जो आप अपनी ज़िंदगी में शुरू करेंगे तो आपकी जो दांतों की बीमारी है जो भी होगी वो कभी पैदा ही नहीं होगी अगर वो आप अमल ज़िंदगी में शुरू कर देंगे। तो वो अमल बताएंगे। क्यों आजकल के टाइम में दांतों का जो मर्ज़ है वो काफ़ी बढ़ता जा रहा है। तो कईयों के दांत हिलना शुरू हो जाते हैं, मसूड़ों में जो सूजन है वो पैदा हो जाती है, खून निकलता है, जो ठंडा और गर्म है ये लगता है। तो इसके हवाले से जो है आज की वीडियो हम आप दोस्तों के सामने इसीलिए लेके आए हैं ताकि इस मर्ज पर काबू पाया जा सके। क्योंकि इस मर्ज में जो तकलीफ होती है वो भी बहुत खतरनाक होती है, जो नाकाबिले बर्दाश्त होती है। और जो इस पे खर्चे होते हैं, इन मर्ज में एक छोटी सी मर्ज है, दांतों की मर्ज है, तो इस पे जो खर्चे होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा होते हैं। लेकिन उसका जो नुकसान होता है वो आपके मैदे का नुकसान होता है। तो दांतों का मर्ज भी ठीक नहीं होता है और आपका जो दूसरा मर्ज है वो पैदा होना शुरू हो जाता है अगर आपको स्टीरॉइड दवाई लेना शुरू कर देंगे दांतों के हवाले से। इस दर्द को रोकने के लिए, इनकी मर्ज को ठीक करने के लिए, तो आपका जो मैदा है वो बहुत ज़्यादा गड़बड़ होना शुरू हो जाता है। जो मैदे का मर्ज है वो इससे भी ज़्यादा खतरनाक हो जाता है, जो बर्दाश्त करना काफ़ी मुश्किल होता है। तो आज की वीडियो काफ़ी बेहतरीन है, पूरी लाजमी देखिएगा, बहुत फ़ायदा होगा। तो उन अमल जो मैंने बताने हैं उनकी तरफ और नुस्खे की तरफ, जो मंजन का नुस्खा है उसकी तरफ आने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का जो बटन है उस पर क्लिक कर लें। उसका फ़ायदा ये होगा कि जो हमारी नई आने वाली वीडियो वो आप तक टाइम पर पहुँच सके। तो सबसे पहले एक अमल जो सुन्नत नबवी है उस पर अमल करेंगे तो कभी भी ये दांतों का मर्ज पैदा नहीं होगा। वो है कि मसवाक, हर जो 5 टाइम का आप वजू करते हैं उसमें मसवाक को इस्तेमाल करें, कोई भी इस्तेमाल करें, तो उससे भी आपका ये जो मर्ज है ये पैदा नहीं होगा। अगर है तो उसमें भी अगर आप अभी से इस्तेमाल शुरू कर देंगे तो आपका वो मर्ज है वो ठीक होना शुरू हो जाएगा। दूसरा ये कि जो आप इशा की नमाज के बाद वितर पढ़ते हैं उसमें एक अमल आप शुरू कर दें वितरों में, तो आप अपनी ज़िंदगी में अगर इस अमल को शुरू कर देंगे तो आपको कभी भी दांतों का मर्ज पैदा नहीं होगा। वो ये है कि जो वितर की जो पहली रकत है उसमें आपने जो है सूरह फातिहा के बाद सूरह नसर की तलावत करनी है। जो दूसरी सूरत आप पढ़ते हैं उसमें सूरह नसर, और दूसरी रकत में जो है सूरह फातिहा के बाद जो दूसरी सूरत पढ़नी है वो सूरह लहब की पढ़नी है, और तीसरी रकत में आपने सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास पढ़नी है। तो ये अमल शुरू करें तो आपका अगर ये मर्ज दांतों का है तो ये भी ठीक होना शुरू हो जाएगा और दोबारा आपको ये मर्ज पैदा नहीं होगी। इसको अपनी ज़िंदगी की एक रूटीन बनाएं कि वितरों में यही सिर्फ 3 सूरतें पढ़ना शुरू कर दें, तो इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा इसका मिलेगा। तो उसके बाद तीसरे नंबर पे आप आते हैं इलाज की तरफ। अगर आप ज़्यादा तकलीफ में हैं तो घरेलू इलाज कुछ चाहते हैं, अगर आपके मसूड़े में खून वगैरह आता है, सूजन है, तो खून रुकता नहीं है, तो उसमें आपने ये करना है कि आपने फटकरी लेनी है। फटकरी लेने के बाद आपने उसको पानी में मिक्स करना है, थोड़ा सा पानी लेके उसमें मिक्स करना है। वो पानी का जब जायका तब्दील हो जाएगा वो फटकरी वाला हो जाएगा, तो उस फटकरी के साथ आपने जो मसूड़े हैं उनकी टकोर करनी है, उनको पानी लगाना है और गरारे वगैरह करने हैं ताकि वो पानी सारे जहाँ जहाँ आपके सूजन हैं, जहाँ से खून निकलता है, उस पर वो लगना चाहिए। तो अगर आप ये दिन में 2 से 3 बार करेंगे तो आपकी पहले दिन से ही आपका ये जो खून वगैरह है ये रुक जाएगा और जो सूजन है उसमें कमी आना शुरू हो जाएगी। तो नींबू का भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर फटकरी नहीं है तो नींबू पानी में डाल के उसकी जो है वो टकोर करते रहें, तो उससे भी काफ़ी हद तक आपको बेहतरी महसूस होगी। तो अगर वैसे दांतों की कोई तकलीफ वगैरह महसूस करते हैं, जो दाढ़ों वगैरह में खोड़ वगैरह है, अगर कोई तकलीफ है तो उसके लिए आपने ये करना है कि किक्कर की एक टहनी तोड़नी है। उसके ऊपर वाला जो सक नरम सा होता है ना, जो हल्का सा सबज सा होता है, वो आपने उतार लेना है। नरम होता है तो वो थोड़ा थोड़ा सा लेके आपने चबाते रहना है। कभी इस
داڑھ کے نیچے سے چبا لیں، کبھی اس طرف سے چبا لیں، تو وہ آپ نے اچھے طریقے سے چبانا ہے، جو اس کا وہ پانی وغیرہ نکلے گا وہ آپ نے گراتے رہنا ہے، تو اس سے بھی آپ کا یہ جو درد وغیرہ ہے کافی حد تک بہتر ہو جائے گا، یہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اور اب آتے ہیں منجن کی طرف۔ منجن آپ گھر میں بنا کے رکھیں تاکہ یہ چھوٹی موٹی جو تکلیفیں ہوتی ہیں اس میں آپ اس منجن کو استعمال کر کے اس تکلیف سے نجات پا سکیں۔ اگر آپ کے دانت وغیرہ ہلتے ہیں تو اس میں بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کی دانتوں میں چمک نہیں ہے تو اس چمک کے لیے بھی آپ اس منجن کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر مسوڑوں میں سوجن ہے پھر آپ نے اس کو صرف لگا کے دھو دینا ہے، پھر آپ نے اس منجن کو زیادہ دیر تک مسلنا نہیں ہے، تو اس میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جس سے مسلنے سے زخم ہو سکتے ہیں، اس چیز کا آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ تو منجن کی طرف آتے ہیں۔ منجن بنانا بھی آسان ہے اور ہے بھی سستا تھا، آپ آسانی کے ساتھ اس کو گھر میں بنا سکتے ہیں۔ تو جی، منجن میں جو سب سے پہلی چیز ہے وہ اپنے پھٹکری بریاں کرنا کا طریقہ آپ دوستوں کو بتائیں گے ہم۔ کیوں ایک انجان بندہ اس نسخے کو کیسے گھر میں بنا سکتا ہے وہ مکمل طریقہ آپ دوستوں کے سامنے ہم رکھیں گے، تو ایک انجان انسان بھی اس منجن کو آسانی کے ساتھ گھر میں بنا سکتا ہے۔ تو اس کا بریاں کرنے کا طریقہ بنانے کی ترکیب میں آپ دوستوں کو بتاتے ہیں۔ تو پھٹکری بریاں لینی ہے، 50 گرام لینی ہے۔ تو ککر، یہ آپ نے خشک ککر کا جو اوپر والا سک ہے وہ اتار لینا ہے۔ وہ اتارنے کے بعد اس کو جب آپ کوٹیں گے تو اس کا ایک پاؤڈر سا نکلتا ہے، جو ککر کا پاؤڈر ہے نا، سک کا جو پاؤڈر ہے وہ آپ نے کوٹنے کے بعد 10 گرام لینا ہے۔ اور جو اک کے پتے ہیں ان کو جلانے کے بعد جو کیا کہتے ہیں اس کو، راکھ کہتے ہیں، جو راکھ جو ملے گی آپ نے وہ آپ نے 5 گرام لینی ہے۔ تو نیم کے پتے جلانے کے بعد جو وہ راکھ ملے گی وہ آپ نے 5 گرام لینی ہے۔ لونگ آپ نے 3 گرام لینے ہیں۔ تلسی کے پتے یہ آپ نے مل جائیں گے، آپ کو کسی بھی پنسار سے مل جاتے ہیں، تو یہ آپ نے 5 گرام لینے ہیں۔ نمک سفید یہ آپ نے ڈلی والا لینا ہے، تو اس کو خود پیسنا ہے، وہ آپ نے 10 گرام لینا ہے۔ تو اب آتے ہیں اس کے بنانے کے طریقے کی طرف کہ پھٹکری کا جو بریاں ہیں وہ کرنا آئے گا تو پھر آپ اگلی چیزیں بنا سکیں گے۔ تو مقدار آپ نے نوٹ کر لینی ہے سب چیزوں کو، جو نیم کے پتے ہیں اور اک کے پتے ہیں ان کی جو راکھ ہے جلانے کے بعد حاصل کر لینی ہے 5 گرام۔ اور جو ککر کا سک ہے، اس خشک لیں گے نا سک اوپر والا، وہ موٹا سا، اتنا موٹا سا ہوتا ہے، وہ اگر آپ لے لیں گے تو اس کو جب کوٹیں گے تو وہ ایک پاؤڈر نما سا، بال الگ ہو جائیں گے، پاؤڈر الگ ہو جائے گا، وہ پاؤڈر آپ نے 10 گرام لینا ہے۔ تو اب پھٹکری کو بریاں کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پھٹکری لے کے تھوڑا سا اس کو دردرا سا پیس لینا ہے۔ پیسنے کے بعد اس کو توے پہ رکھ کے نیچے سے ہلکی سی آگ لگا کے چھوڑ دیں۔ جب وہ اس کا پانی نکلنے کے بعد، خشک ہونے کے بعد، یہ جب پاؤڈر نما ہو جائے گا تو اس کو اتار کے پیس لیں۔ پھر آپ نے اس کا جو وزن بتایا وہ آپ نے بریاں ہونے کے بعد وزن کرنا ہے، کیونکہ بریاں ہونے کے بعد اس کا وزن تھوڑا سا کم ہو جاتا ہے۔ پھر آپ نے اس کو پیسنا ہے۔ پیسنے کے بعد سب چیزوں کا پاؤڈر بنانا ہے، اور یاد رکھنا ہے کہ اس کا جو پاؤڈر ہوتا ہے نا منجن کا، یہ آپ نے کسی چھلنی سے نہیں گزارنا ہے۔ سب پاؤڈر کو آپ نے الگ الگ کسی کپڑے کے ذریعے سے، جو ململ کا کپڑا ہوتا ہے یا کوئی ایسا باریک کپڑا لے کے اس میں سے گزارنا ہے۔ گزارنے کے بعد پھر ان چیزوں کا الگ الگ وزن کرنے کے بعد پھر آپ نے ان کو مکس کرنا ہے۔ اکٹھے پیسنے کے بعد مکس نہیں کرنا ہے، سب سے پہلے الگ الگ چیزوں کو پیس کے کپڑا چھان کر کے، کیوں اس میں بہت باریکی کا جو ہوگا نا پاؤڈر، پھر جا کے آپ دوستوں کو اس کا فائدہ ملے گا۔ تو چھلنی والا اس کا صفوف نہیں چلے گا، کپڑے تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہے۔ جب محنت کر لیں گے، ایک بار محنت کر لیں، زیادہ سارا بنا کے رکھ لیں، یہ کون سا خراب ہونے والی چیز ہے، دوستوں میں تقسیم کر دیں جن کو یہ مرض وغیرہ ہے، چاہ کے ان کا بھی کوئی فائدہ ہو جائے۔ تو یہ بنا کے رکھیں، اس کو استعمال کریں، دن میں 2 ٹائم کر لیں اگر آپ کو زیادہ تکلیف ہے تو، نہیں تو دن میں ایک ٹائم صرف رات کے وقت استعمال کر کے سو جائیں۔ صرف ایک بات کا جو میں نے شروع میں بولا ہے کہ اگر آپ کو سوجن زیادہ ہے تو اس میں آپ نے اس کا مساج زیادہ نہیں کرنا ہے، بس لگا کے چھوڑ دینا ہے، اور اس کا فائدہ آپ دوستوں کو مل جائے گا۔ تو بس یہی تھی ہماری آج کی چھوٹی سی ویڈیو۔ اچھی لگی ہو تو لائک شیئر ضرور کریے گا، اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آج کی ویڈیو ہماری کیسی لگی، اور اپنے بھائی کو اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔